अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा इन वाशिंगटन डीसी। अमेरिका में इस वक्त आधी रात से आगे का वक्त है, लेकिन पाकिस्तान में 4 अक्टूबर 2023 4 अक्टूबर 2023 के दिन का आगाज हो चुका है। इनफैक्ट एन इस वक्त पे जब मैं आपसे मुखातिब हूं, रावलपिंडी की अडयाला जेल में स्पेशल कोर्ट फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान एंड फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब के एक ट्रायल का आगाज हो रहा है। और शायद इस वक्त इस ट्रायल की प्रोसीडिंग शुरू हो चुकी हो। ये इन कैमरा ट्रायल है, सीक्रेट ट्रायल है, साइफर केस का ट्रायल है। ज़हन में रखिए कि दो किस्म के केसेस का मुसलसल गुज़िश्ता चंद दिनों में ज़राए इब्लाग में, मेरे ब्लॉग्स में आप जिक्र सुनते रहे हैं। एक स्पेशल कोर्ट में होने वाला एक्चुअल मुकदमा है, दूसरा वो बेल एप्लीकेशन है जो बैरिस्टर सलमान सफ्दर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर रखी है। इसी साइफर केस के हवाले से, केसेस तो आपको पता है दर्जनों हैं इमरान खान के जो मुख्तलिफ ट्रायल कोर्ट में चल रहे हैं, लेकिन मैं साइफर केस के ही दो केसेस की, साइफर के ही हवाले से दो मुकदमात की बात करता हूं। जो बेल का केस है उसे दो दिन पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस आमिर फारूक साहब ने सुना था, जहां बहुत बहस हुई, जहां जस्टिस आमिर फारूक साहब ने ये इंदिया भी दिया या शोशा छोड़ा कि इसका एक लाइव जमानत के केस का, क्योंकि वहां पर भी जो प्रोसिक्यूशन थी, जो हुकूमत की साइड थी, जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे, उनका वहां पर भी ये क्लेम था, ये दावा था, ये रिक्वेस्ट थी, इस्तदा थी कि जी इसको भी आप इन कैमरा ट्रायल करें। और वहां पर सलमान सफ्दर साहब, बैरिस्टर सलमान सफ्दर साहब का आर्गुमेंट ये था कि इन कैमरा ट्रायल की रिक्वेस्ट आप स्पेशल कोर्ट के सामने असल मुकदमे के हवाले से कर सकते हैं, वहां पे हम उसको शायद कंसीड भी कर लें, लेकिन आप बेल की जो है वो कैमरा ट्रायल नहीं मांग सकते जमानत के हवाले से, और ये एक ओपन ट्रायल होगा जिसपे चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने ये भी कहा था कि ये मैं समझता हूं कि इसका तो एक लाइव ट्रायल होना चाहिए। ज़हन में रखें कि पाकिस्तान में जब से नए चीफ जस्टिस आए हैं जनाब काजी फायज ईसा साहब, तो अदालतों की बराह रास्त ब्रॉडकास्ट और लाइव ट्रायल्स का एक रवाज चल निकला है, और ये बड़ा अच्छा रवाज है। इसकी कुछ डिसएडवांटेजेस जरूर हैं, इसमें कुछ एलिमेंट्स भी जरूर हैं कि आप एक अंडर प्रेशर लेके आते हैं वकला को, खास करके जज साहिबान को, कि वो एक परफॉर्मेंस शो करने की कोशिश करें, लेकिन इसके फायदे जो हैं इसके नुकसानात के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। बहरहाल वो एक अलग केस है जिसमें चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने फैसले को महफूज रखा। ये स्पेशल केस के सामने असल मुकदमा है जिसकी समाअत इस वक्त शुरू हो चुकी है, और शाह महमूद कुरैशी साहब की और जनाब इमरान खान साहब की। अब जिस तरह के हालात आपके सामने हैं, तमाम ज़राए अबलाग उसको बता रहे हैं, मैं अकेला ही नहीं हूं, लेकिन मैंने अपने हर वीलॉग में इस चीज़ की वजाहत की कि ये मामला सियासी है, कानूनी नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। इसी हवाले से, इसी एनालिसिस को आगे बढ़ाते हुए मैं बहुत आसानी से बगैर मुबालगे के कह सकता हूं कि इस फैसले का, ये जो केस है साइफर केस का, इसमें कोई ये महज एक रस्मी कार्रवाई हो रही है। जो स्पेशल ट्रायल किया जा रहा है साइफर केस में इन कैमरा, ये महज एक रस्मन कार्रवाई है इन द वेरी फैक्ट कि इसको छुपा के सीक्रेट तरीके से इसका एक इन कैमरा ट्रायल किया जा रहा है, एक जेल के अंदर किया जा रहा है। ये क्लियरली ये शो करता है कि इसका फैसला पहले से हो चुका है। आप ये कह रहे हैं कि एक तरह से इसका फैसला लिखा जा चुका है और महज एक ऑप्टिक्स के लिए कार्रवाई डाली जा रही है कि एक मुकदमा भी हुआ था, इसमें शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को बहुत जल्दी आप देखेंगे कि उन्हें इसमें गिल्टी करार दे दिया जाएगा, मुजरिम करार दे दिया जाएगा, उनकी कन्विक्शन जो है इसमें कर दी जाएगी। एक्चुअल चैलेंज फिर कहां पे होगा? एक्चुअल चैलेंज होगा हाई कोर्ट्स के लेवल में, जब इमरान खान की वकला इसकी जो भी फैसला स्पेशल कोर्ट लिखेगी कि क्यों इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनके ऊपर जो साबित हो चुका है, सारे बोर्ड को एक फैसला लिखना पड़ेगा। अदालतों को फैसला बहरहाल लिखना पड़ता है, वैसे तो बहुत अंधेरी नगरी है, लेकिन इस अंधेरी नगरी के अंदर भी एक अदालत जो होती है ट्रायल कोर्ट, उसको अपना फैसला लिखना पड़ता है। जैसे हुमायूं दिलावर या दिलावर हुमायूं ने अपना जब फैसला लिखा तो आपने देखा कि उसके ऊपर बहुत लेवी हुई, और फिर इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, जिसके ऊपर तरह तरह के इल्जामात हैं कि वो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ बहुत पार्शल है, बहुत पार्टिजन है, उसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के फैसले को सस्पेंड कर दिया था। तो यहां पर भी जो एक्चुअल चैलेंज होगा वो ये होगा कि ये मुकदमा चैलेंज होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किसी और लेवल में, और फिर जो चैलेंज होगा उसमें हाई कोर्ट देखना पड़ेगा कि क्या फैसला करती है। मुझे बहुत उम्मीद है कि हाई कोर्ट में इस फैसले को अपहोल्ड करना बहुत ही मुश्किल काम होगा। इस पे पाकिस्तान के अवाम, ज़राए अबलाग किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं? बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। जब ज़राए अबलाग एक फैसले को खुल के डिस्कस करते हैं,
اس کی تمام خرابیوں کو سامنے لے کے آتے ہیں, اس پہ ایڈیٹوریل لکھے جاتے ہیں, اور صرف گالی نہیں نکالی جاتی بلکہ اس کے اندر کی تمام غلطیوں کو, اس کی تمام شگاف کو, اس کی تمام ویکنیسز کو, اس کی جو ریڈیکلس نیچر ہوتی ہے اس کو سامنے لایا جاتا ہے. تو ہائی کورٹ کے آپ ہاتھ مضبوط کرتے ہیں. آپ اس کو دو طرح سے دیکھ سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہائی کورٹ کے اوپر عوام کا پریشر ہوتا ہے, آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہائی کورٹس کو صحیح فیصلہ کرنے کے لیے عوام کی, بار ایسوسیشن کی, وکلا کی, میڈیا کی, ذرائع ابلاغ کی سپورٹ حاصل ہوتی. تو یہ تو ایک بیسک انالیسس میں نے آپ کو دیا اس کیس کے حوالے سے, جس کا فیصلہ ڈن ہے کہ اس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو گلٹی قرار دیا جائے گا, یا آپ اس کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں, صرف آپٹکس ہو رہے ہیں. اب اس چیز سے دیکھیں کہ ایک دن پہلے ٹیوزڈے کے دن فارمر پرائم منسٹر پاکستان کی دونوں بہنیں جو ہیں, عثما اور علیمہ خان صاحبہ, اور ان کے ساتھ ہی ان کی اہلیہ جناب بشرا صاحبہ نے بھی ان سے اس جیل کے اندر آ کے ملاقات کی. اور بتایا یہ جاتا ہے, ایک سے زیادہ سورس یہ کلیم کرتا ہے کہ جب انہوں نے عمران خان کو دیکھا کہ انہوں نے بہت, ان کا وزن کم ہو گیا, ان کو بہت کمزور لگے, لاغر لگے, ان کی داڑھی شیو چھٹی ہوئی تھی, تو ان کی بہنیں اور ان کی اہلیہ جو ہیں وہ اب دیدہ ہو گئیں, رونے لگ گئیں. اور بہت ایک ایموشنل سین تھا جس پہ عمران خان نے ان کو یہ کہا کہ نہیں, ایسا نہ کریں, حوصلہ بلند رکھیں, یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے. یہ چیز رپورٹ ہو چکی ہے, میں کوئی اس میں کوئی نیا ایڈیشن جو ہے وہ نہیں کر رہا. لیکن جب میں نے یہ ساری کیفیت دیکھی ہے اور اس کے بارے میں پڑھا ہے, تو میرے ذہن میں ایک سوال ضرور آتا ہے, اور میں آئی ایم شیور کہ آپ کے بھی ذہن میں یہ سوال آتا ہوگا کہ پاکستان کے حالات دیکھیں کہ کس نے کس کو بند کر رکھا ہے. پاکستان کی اشرافیہ اور ایلیٹ کے کردار کے اگر آپ حالات دیکھیں, پولیٹیکل ایلیٹ کے حالات دیکھیں, تو شاید آپ مجھ سے ایگری کریں گے, اس میں کوئی ذرا بھر رتی بھر مبالغہ نہیں ہے کہ ان میں سے جو سب سے بہتر تھا, جو سب سے شریف ہے, جو سب سے شریف النفس ہے, جو سب سے اچھے کیریکٹر کا ہے, جس کے اوپر سب سے کم الزامات ہیں, غلطیاں اس کی بھی زندگی کی بڑی ہوں گی, اس کو ان تمام بدماشوں نے, غنڈوں نے جیل میں بند کر رکھا ہے, اس کا مقدمہ چلا رہے ہیں. پھر میرے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے, جو آپ کے بھی ذہن میں پیدا ہوگا, کہ اس مملکت کا اور اس ریاست کا کیا فیوچر ہے, جس کی کوئی ایتھیکل فاؤنڈیشن ہی نہیں ہے, جس کی اخلاقیات جو ہے وہ اس نہج پہ پہنچ چکی ہوئی ہیں. اچھا, ایک میں پوائنٹ دیکھنے کے لیے میں نے اس کو روکا تھا. ایک میرے ذہن میں بہت انٹرسٹنگ پوائنٹ آتا ہے کہ آپ یہ مسلسل سن چکے ہیں گزشتہ چند دنوں میں کہ جب عمران خان صاحب کو اٹک جیل سے اڈیالہ جیل میں منتقل کیا گیا, تو پہلے سے خراب ان کو صورتحال ان کی کر دی گئی. اگر اٹک جیل میں ان کا پھر بھی کمرہ ایسا تھا کہ وہ 10-12 فٹ کا تھا, تو اس میں وہ چل پھر سکتے تھے, چہل قدمی کر سکتے تھے, ایتھلیٹ آدمی ہے, آپ کو پتہ ہے کہ چلنا, ایکسرسائز کرنا, ورزش کرنا جو ہے وہ عمران خان کی زندگی کا بہت امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے. ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ ایک دن کے بعد 5 اکتوبر 2023 کو عمران خان 71 برس کے ہو جائیں گے. 1952 کی ان کی برتھ ہے, یہ 2023 کا سال ہے. He will turn 73 in the next 24 hours. اس شخص کو اس کی اسپرٹ کو, اس کی روح کو بریک کرنے کے لیے بدترین طریقے سے رکھا گیا. یعنی اٹک میں تو بدترین رکھا ہی تھا, یہاں آیا بی کلاس لانے کے بعد پہلے بی کلاس ملی, پھر اس کو سی کلاس میں کنورٹ کر دیا گیا. اور یہی وجہ ہے کہ ان کی بہنیں اور ان کی اہلیہ جو ہیں وہ آبدیدہ ہو گئی, ان کو دیکھ کے بہت زیادہ پریشان ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ اسی اڈیالہ جیل میں میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی رکھا گیا. میں نے ابھی تک پاکستان کے میڈیا میں کہیں پر کوئی ڈسکرپشن نہیں دیکھی کہ اگر عمران خان صاحب کو ایک بہت چھوٹے سیل میں رکھا گیا ہے, فارمر پرائم منسٹر پاکستان کو, تو پھر شاہ محمود قریشی صاحب کو, جن کو ہتھکڑیاں لگا کر جیل میں لایا جاتا ہے اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں, ان کو بھی اسی سائز کے کمرے میں رکھا ہوا ہے, یا ان کو ایک سٹینڈرڈ آرڈنری قسم کا کمرہ ملا ہوا ہے؟ ایک انٹرسٹنگ کوسچن ہے جو میرے ذہن میں آیا, پھر اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ اور بھی بہت سے سوالات جو ہیں وہ اس سے ریلیٹڈ ہیں. سنتھیا ریچی صاحبہ نے, جو پاکستان میں رہ چکی ہیں 8-10 برس, جن کے اوپر طرح طرح کے الزامات, شکوک اور ڈاؤٹس لوگوں کے ذہنوں میں ایگزسٹ کرتے ہیں, ایک امریکن صحافی یا امریکن سوشل ایکٹیوسٹ جو پاکستان میں رہیں, لوگ سمجھتے تھے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں, وہ کچھ عرصے سے امریکہ واپس آ چکی ہوئی ہیں. امریکہ آنے کے بعد انہوں نے بہت سے لوگوں کو کانٹیکٹ کیا جن کو وہ پاکستان کے حوالے سے جانتی تھیں, اور بات ہے کہ کسی نے بھی ان سے رابطہ نہیں کیا انہی شکوک کی وجہ سے. لیکن وہ اکثر ٹویٹر پہ ایکٹیو رہتی ہیں. گزشتہ 24 گھنٹے میں انہوں نے ایک بہت لمبا ٹویٹر نوٹ لکھا جس میں چیزیں بڑی ریئلسٹک بھی لگتی ہیں, جس کو لوگوں نے انٹرپریٹ یہ کیا کہ انہوں نے عمران خان کے سپورٹرز کو مایوس کرنے کے لیے, ڈی مورلائز کرنے کے لیے, ڈپریس کرنے کے لیے انہوں نے وہ ٹویٹ لکھا. لیکن اگر اس کو غور سے دیکھیں تو اس میں جو باتیں لکھی ہوئی ہیں وہ زیادہ تر فیکٹس ہی ہیں, وہ خاصی ایک ریئلسٹک, اس کو آپ ریئلسٹک بھی سمجھ سکتے ہیں, اس کو آپ ایک ڈپریسو بھی سمجھ سکتے ہیں, اس کو آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ان کا اپنا بھی اندر کا بھی ایک ڈپریشن ہے صورتحال کو دیکھ کے, جس کو انہوں نے ایکسپریس کیا. لیکن وہ جو ٹویٹ ہے سنتھیا ریچی کا, اس کو دیکھ کے انسان کے ذہن میں یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے
کہ پاکستانی لوگوں کے اوپر اتنے مشکل جو گھڑی آئی ہے کہ ان کو ہیوملیٹ کیا جا رہا ہے. آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ عمران ریاض کے ساتھ جو کچھ کیا گیا, شہید ارشد شریف کے ساتھ جس طرح سے اسیسینیشن کی گئی, اور اب فارمر پرائم منسٹر پاکستان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, اور سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا, یہ صرف ان کے ساتھ نہیں ہوا, یہ پوری پاکستانی جو قوم ہے اس کو ہیوملیٹ کیا جا رہا ہے. کون کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ پاکستانیوں کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں اس کی وجوہات یہ ہیں کہ بہت سی ایسی غلطیاں کوئی قوم, کوئی معاشرہ اپنی ایوولوشن اور ارتقاء میں کر رہا ہوتا ہے, جس کی بہت دیر کے بعد جا کے اس کو سزا ملتی ہے. ہو سکتا ہے یہ گناہ جو ہم نے کیے ہیں یہ ہمارے ماں باپ نے کیے ہیں. یہ بڑا, میں ابھی روہیداد خان صاحب کا ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا, وہ 100 برس کے ہو گئے ہیں, پاکستان کے فارمر پرومیننٹ سول سرونٹ ہیں, جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں بڑے پرومیننٹ فیڈرل سیکرٹری ہوتے تھے. تو روہیداد خان صاحب کا میں ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا شفا یوسف زئی اور منگل والا کے ساتھ, جس میں انہوں نے کہا کہ ہماری جو جنریشن تھی اس نے بڑے گناہ کیے ہیں, اس کے بڑے قصور ہیں, جس کا آج پاکستان کو قیمت ادا کرنی پڑ رہی. باقی انہوں نے جو کچھ کہا وہ کتنا ریئلسٹک تھا یا نہیں تھا, یہ جو ان کا کامنٹ ہے روہیداد خان صاحب کا, یہ بہت ریئلسٹک ہے. یہ خالی میری جنریشن کا قصور نہیں ہے, یہ میرے باپ کی جنریشن کا بھی قصور ہے. یہ آپ کے والدان, چاچا, ماما, تایا جو مسلسل ہمیں یہ کہتے رہے ہمارے زمانے میں تو حالات اتنے اچھے ہوتے تھے, ہمارے زمانے میں تو یہ ہوتا تھا, ہمارے زمانے میں تو وہ ہوتا تھا, آج کی جنریشن جو نا بڑی خراب ہو گئی ہے. اصل میں وہ جھوٹ بولتے ہیں, وہ غلط بولتے ہیں, یہ ان کو اندازہ نہیں ہے. اصل میں یہ پاکستان کی جو وہ جنریشن تھی 60s کی اور 70s کی, اس کا جو انٹلیکچوئل فیلئر ہے یہ 70s 80s کی, اس کی قیمت آج لوگوں کو چکانی پڑ رہی ہے. اس وقت شاید ان کو اس کے کانسیکوینسز فیس نہیں کرنے پڑے, لیکن ذہنی اعتبار سے, دماغی اعتبار سے, کلچرل اعتبار سے, پولیٹیکل سینس میں وہ کمزور لوگ تھے. ہو سکتا ہے کہ ان مشکل جو سرکمسٹانسز اور گھڑیاں ہمارے سامنے ہیں, اس کے نتیجے میں ایک در حقیقت مضبوط قوم جو ہے وہ ایمرج کر سکتی ہے انشاءاللہ. ابھی میں نے جب یہ کہا ہے تو ساتھ ہی میں ایگزامپل آپ کو دوں گا کہ اس وقت گزشتہ 24 گھنٹے میں ہندوستان میں 2 قسم کی میں نے چیزیں دیکھی, جہاں ایک تو یہ دیکھنے میں آیا کہ وہاں کی حکومت نے 40 کے قریب کینیڈین ڈپلومیٹس کو نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے, ان کو غالباً آرڈر دیا ہے, یہ کیا دیا ہے. سو بجائے اس کے کہ ہندوستان اس مرڈر انویسٹیگیشن کے اندر کوآپریٹ کرے, نریندر مودی کی حکومت جو ہے وہ مسلسل ڈفرنٹ قسم کی آپٹکس کے ساتھ پلے کر رہی ہے, مسکولر طریقے سے صورتحال کو ڈیل کرنا چاہ رہی ہے. بیسیکلی اپنا جو کیا دھرتا ہے اس کی طرف آ ہی نہیں رہے, اور انٹرنیشنل جو انویسٹیگیشن ہے اس سے کوآپریٹ نہیں کر رہے, الٹا چور جو ہے وہ کوتوال کو ڈانٹے. دوسری چیز یہ ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں نیوز کلکس کی ایک سائٹ ہے جس کے اوپر یہ الزام ہے, نیو یارک ٹائمز کی کوئی یہ خبر تھی کچھ ہفتے پہلے کہ شاید ایک امریکن فلانتھروپسٹ جو ہے وہ چائنا کے بہاف پہ نیوز کلک کو فائنانس کرتا رہا ہے. لیکن ہندوستان کی حکومت نے ایک انپریسیڈنٹڈ چیز وہاں پہ کی, نریندر مودی کی حکومت نے, جب نہ صرف دفتروں پہ بلکہ جرنلسٹ جو اس سے ریلیٹڈ تھے ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے گئے. فارچونیٹلی ان لائک پاکستان ان کو گرفتار تو نہیں کیا گیا, لیکن صبح صبح ان کے گھروں کے اوپر ریڈ کیا گیا. یہ ہندوستان میں ہوتا نہیں تھا. یہ ایگزامپل میں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں کہ اس وقت نریندر مودی, بی جے پی, RSS کی حکومت مسلسل ایسے اقدامات کر رہی ہے جو ہندوستان کا جو اسٹیبلشڈ ریسپیکٹیبل پریسٹیجس پوزیشن رہی ہے گزشتہ 75 برس میں آف بینگ این انکریزنگلی اسٹرانگ لبرل ڈیموکریسی, اسے آج RSS کی یہ حکومت جو ہے اسے ڈیمیج کر رہی ہے. کانسیکوینسز ابھی نہیں آئیں گے, کانسیکوینسز ہو سکتا ہے 10 سال کے بعد آئیں, 15 سال کے بعد آئیں, 20 برس کے بعد آئیں, لیکن کانسیکوینسز ضرور آئیں گے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ میری طرح کا جو ناچیز اگر اس کی طرف اشارہ کرتا ہے تو جو سننے والے ہندوستانی وہ کہتے ہیں پاکستانی ہیں, یہ ہمارے سے جیلس ہے, یہ بغض میں بات کر رہا ہے, یہ تو بیکار ہے, فضول ہے, فلاں ہے, جھوٹا ہے, اس نے یہ وغیرہ جو کچھ ہے. لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ حکومت بری روایات ہندوستان میں ڈال رہی ہے, ہندوستان کی جمہوریت کو یہ لوگ ڈسٹروائے کر رہے ہیں. اسی طرح کی درجنوں اور سینکڑوں غلطیاں اور مسٹیکس جو ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں ماضی میں ہوتی رہیں. لیٹس کم بیک ٹو دی پوزیشن جو پہلے تھی. اگر ایک طرف عمران خان کا مقدمہ ایک ڈن ڈیل ہے تو دوسری طرف جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں انہوں نے اپنے جلسوں کا آغاز کیا. ابھی جلسوں کا جو آغاز کیا میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ ایک یوٹیوب کے میں اسکرین شیئرنگ بھی آپ کے ساتھ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. یعنی جلسوں کا جو آغاز ہے وہ بہت ہی عجیب و غریب ہے کہ شاہدرہ کل سنڈے کا جو ایک دن پہلے جو صورتحال تھی, 1 یا 1.5 دن پہلے مریم نواز صاحبہ نے 2 جلسے کیے, مطلب
ایک ان کی فزیکل پریزنس تھی ان کی لاہور کے قریب شاہدرہ میں، جہاں ایک تنگ گلی کے اندر، یہ پہلی دفعہ دیکھنے کی بات ہے، یعنی چلے تنگ گلی میں بھی اگر آپ کئی دفعہ کر بھی لیتے ہیں کارنر میٹنگ، تو مقصد آپ کا یہ ہوتا ہے کہ ہزاروں لوگ اگر اس میں آ جائیں گے، 5,000 لوگ ہوں گے ایک تنگ گلی میں، تو بہت بڑے اس کے ایک آپٹکس جو ہیں وہ جنریٹ ہوں گے. شاید یہی سوچ کے ایک تنگ گلی کے اندر مریم نواز صاحبہ نے اپنا یہ جلسہ کرنے کی کوشش کی، لیکن حالات ایسے خراب ہو گئے کہ اس تنگ گلی میں بھی شاید 400-500 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ موجود نہیں تھے. میں تھوڑی سی آپ کو اس کے ویژولز دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، اگر آپ مجھے اسکرین شیئرنگ کی اجازت دے دیں. یہ ایک ویڈیو ہے، ویسے تو یہ بہت سی ویڈیوز یہاں پہ پلیسڈ ہیں، لیکن یہ ایک ویڈیو میں اگر آپ کو دکھا دوں تو اس سے آپ کو خاصی حد تک اندازہ جو ہے وہ ہو جائے گا کہ یہاں پر کیا صورتحال ہے. یہ پیچھے جا کے دیکھ لیں، یہ دیکھ، یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ آپ اگر پیچھے چلے جائیں، یہ دیکھیں آپ، یہ آپ دیکھیں کہ یہ کس قسم کی گلی ہے. اس سے آپ کو بہت بہتر اندازہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی کیا ہے. اب مریم نواز صاحبہ نے جو دوسری تقریب ویڈیو لنک کے ذریعے کی گلگت میں، اور کچھ اور جگہوں پہ بھی شاید وہ بولی ویڈیو لنک کے ذریعے، اور ہر جگہ یہی ان کی پریزنس رہی، اور اس کو پاکستان کے جو ذرائع ابلاغ ہیں اس کے اندر بہت زیادہ ٹیلی ویژن چینلز پہ ڈسکس کیا گیا کہ مریم نواز صاحبہ کے جلسہ جلسی طرح طرح کے ناموں سے اسے پکارا گیا کہ اس میں کوئی لوگوں کی پریزنس نہیں تھی، بہت ہی مایوس کن تھی، مریم نواز کے لیے بڑی ہیوملیٹنگ اور ایمبیرسنگ پوزیشن تھی. اور جہاں پاکستان کے مین سٹریم ذرائع ابلاغ نے اسے ڈسکس کیا وہاں بلاگو سفیر جو ہے وہاں پر بھی اس کو بہت زیادہ ڈسکس کیا گیا. اب اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں؟ اس کی بڑی انٹرسٹنگ امپلیکیشنز ہیں. ذہن میں یاد ہے، کوئی ایسا نہیں ہے آپ میں سے جو واقف نہ ہو کہ فارمر پرائم منسٹر پاکستان جناب نواز شریف صاحب، 3 ٹائمز پاکستان پرائم منسٹر، وہ 21 اکتوبر کو بنست نفیس خرامہ ٹریول کرتے ہوئے پہلے وہ سعودی عرب جائیں گے 3 دن کے لیے، وہاں سے پھر 2-2.5 دن کے لیے وہ متحدہ عرب امارات آئیں گے، بڑی امپورٹنٹ وہاں پہ میٹنگز کریں گے، بنیادی طور پر روپے پیسے کے معاملات طے کریں گے. ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ اسرائیل کی ریکگنیشن جو ہے ان دونوں ممالک کی ایک بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے. ذہن میں یہ بھی رکھیے کہ ہندوستان کی پوزیشن کو کشمیر پہ تسلیم کرنا بھی اس وقت جو ویسٹرن الائنس ہے اور ہندوستان، ان کی بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے، اور نواز شریف صاحب کی غالباً اہمیت انہی دونوں چیزوں کے حوالے سے بنتی. بہرحال نواز شریف صاحب نے 21 اکتوبر کو پاکستان پہنچنا ہے، اور مریم نواز صاحبہ نے اپنے جلسوں کے اندر بڑا زور دے کے یہ کہا ہے کہ نواز شریف صاحب ایک ریولوشن اور ایک بہت بڑا انقلاب لے کے آ رہے ہیں. وہ ایک شخص واپس نہیں آ رہا، ایک بہت بڑا انقلاب واپس آ رہا ہے. نواز شریف کو اگر 2013 اور 18 کی ان کی حکومت کو ابرپٹ طریقے سے ختم نہ کر دیا جاتا ایک سازش کے نتیجے میں، تو پاکستان کے لوگوں کے اوپر جو مصیبتیں پڑیں، یعنی ان کی انٹرپریٹیشن ہسٹری کی بہت انٹرسٹنگ ہے کہ نواز شریف صاحب کی حکومت کو چونکہ ختم کر دیا گیا تھا، تو جتنا بھی اکنامک کرائسس ہے یہ اس وجہ سے ہے بیکاز وہ حکومت اکنامکلی بہت زبردست پرفارم کر رہی تھی. اس انالیسس کی سب سے بڑی ویکنس یہ ہے کہ گزشتہ 16-17 مہینے میں نواز شریف صاحب کے انتہائی ایبل کیپیبل بھائی، جن کو نواز شریف صاحب کی پرفارمنس مشین سمجھا جاتا تھا، بیکاز ہر دفعہ جب نواز شریف پرائم منسٹر تھے تو شہباز شریف ہی چیف منسٹر پنجاب ہوتے تھے. پاکستان کی اکانومی کا 60% سے زیادہ حصہ جو ہے وہ پنجاب میں ہے، تو ہمیشہ یہی سمجھا گیا کہ نواز شریف صاحب تو ایک پولیٹیکل کنیکٹ اور لیڈرشپ پرووائڈ کرتے ہیں، اور شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اکنامک اور بزنس مینجمنٹ کرتے ہیں. وہی شہباز شریف صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر تھے، اور جب پاکستان کے پرائم منسٹر تھے تو جو حشر پاکستان کا ہوا، معیشت کا، بزنس کا، روپے پیسے کا، قیمتوں کا، وہ آپ سارا کا سارا جو ہے وہ دیکھ چکے ہیں. تو مریم نواز صاحبہ لیکن ذکر یہ کر رہی ہیں کہ 2017 کی ٹریجڈی اگر شریف خاندان کے ساتھ نہ ہوتی، اس میں وہ کنوینئنٹلی بھول جاتی ہیں کہ شریف خاندان جو ہے وہ گزشتہ 18 مہینے سے پاکستان میں حکومت کرتا رہا ہے، اور ابھی بھی جو انٹرم سیٹ اپ اور کیئر ٹیکر ہے اس کے اوپر الزام یہ ہے، انفیکٹ ایک پٹیشن بھی آ چکی ہے میرے خیال ہے سپریم کورٹ کے سامنے یا الیکشن کمیشن کے سامنے، کہ بھئی یہ حکومت جو ہے کیئر ٹیکر، اس میں پی ایم ایل این کا مسلسل کنٹرول ہے. تو اس کی بات نہیں ہو رہی. بہرحال وہ کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب آئیں گے اور وہ بہت زبردست ایک اکنامک فارمولا لے کے آئیں گے اور لوگوں کے تمام تر جو معاشی مسائل ہیں ان کو حل کر دیں گے. اب صرف یہ ایک ایمٹی ریٹرک ہے، یا اس ریٹرک کے پیچھے یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ جب نواز شریف صاحب سعودی عرب یو اے ٹھہریں گے تو وہ سعودی عرب یو اے اور ٹرائنگولر انڈیا ریلیشن شپ کی کوئی ڈیل جو ہے وہاں پہ کٹ کر لیں گے. یہ ایک ایسا ایک ماحول جو ہے وہ سیٹل کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ایک اور چیز ایڈ کر لیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو پہلے پاکستان کے انٹیریئر منسٹر رہ چکے ہیں، پنجاب کے انٹیریئر منسٹر رہ چکے ہیں، پی ایم ایل این کے بہت اہم رہنما ہیں، اور مسلسل کئی دنوں سے نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کے حوالے سے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. تو رانا ثناء اللہ صاحب نے اب بڑی کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ یہ دی ہے کہ نواز شریف صاحب کو ہمارے وکلا جو ہیں ان کے لیے ایک پریونٹیو بیل حاصل کریں گے تاکہ وہ گرفتار نہ ہو سکیں. اس کے بعد وہ پھر جائیں گے عدالت کے سامنے، اپنے آپ کو سرنڈر کریں گے، اور آف کورس عدالت سے بھی وہ گرفتار نہیں ہوں گے. جب یہ وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو لوگ بھول جاتے ہیں چیز کہ پاکستان کے قانون میں ایک کانوکٹ
नवाज शरीफ साहब कॉन्विक्ट हैं, वो जेल में थे, उनको सजा हो चुकी थी। जब अब सजा हो चुकी है तो फिर आपको पोस्ट अरेस्ट बेल मिलती है, आपको प्री अरेस्ट किस्म की बेल जो है वो नहीं मिलती। अगर नवाज शरीफ साहब को प्री अरेस्ट बेल मिलेगी, जो कि हमें अंदाजा है कि मिल ही जाएगी बिकॉज सारा सिस्टम वही कंट्रोल करते हैं, तो ये भी पाकिस्तान के कानून के अंदर एक बहुत ही अनोखा एडिशन होगा। लेकिन मरियम नवाज साहब के जलसे की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है। इंपॉर्टेंस ये है कि जो फुटेज मैंने अभी आपको दिखाई, दोबारा दिखाने की जरूरत नहीं है। ये अगर आप इसी पेज पे जाएंगे, अगर आप जाएं यूट्यूब के ऊपर, वहां लिखें मरियम नवाज कौमा लाहौर जलसा या मरियम नवाज कौमा शाहदरा जलसा, तो आपको बहुत ज्यादा फुटेज मिलेगी। इस फुटेज की जो खासियत है वो ये है कि जो बहुत फ्रेंडली चैनल्स हैं उनके, जैसे जो सिटी 42 का चैनल है, नकवी साहब का चैनल है, या दुनिया न्यूज का चैनल है, तमाम चैनल्स ने मरियम नवाज साहबा की एक ही किस्म की फुटेज वहां पे प्लेस की है कि मरियम नवाज खड़ी हैं, वो बोलना शुरू करती हैं। 8 या 10 मिनट की फुटेज है। कैमरा किसी भी सूरत में क्राउड के ऊपर नहीं जाता। इनफैक्ट अगर आप उसको गौर से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये एक फुटेज किसी एक ही कंट्रोल सोर्स से इशू की गई है। ये फ्री रिपोर्टिंग, फ्री कवरेज नहीं है। जब इमरान खान के जलसे होते हैं, या वैसे भी जलसा कहीं पर भी होता है, तो टेलीविजन चैनल्स अपनी मर्जी से कैमरे लगाते हैं, अपनी मर्जी के एंगल से शॉट बनाते हैं। आपको पता है कि इमरान खान के हर जलसे में ड्रोन उड़ा करते थे, और फिर उसको अपनी मर्जी से दिखाते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। लेकिन ये जो मरियम नवाज साहिबा का जलसा या जलसी या जो कॉर्नर मीटिंग है, इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर तमाम की तमाम फुटेज जो है वो एक ही डायरेक्शन, एक ही लेंस से ली गई है, और क्राउड की कोई फुटेज जो है वो अवेलेबल नहीं है। इनफैक्ट जो बाज लोगों ने छोटी छोटी फुटेज जब मरियम बोल रही हैं क्राउड की दिखाने की कोशिश की है, तो वो एक तरह से हिडन कैमरास की है, यानी उन्होंने नीचे कैमरा अपने हाथ से ऐसे नीचे करके रखा हुआ है ताकि लोगों को पता ना चले। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि मरियम नवाज साहिबा ने पहले जब इस गली में जलसा किया, पीएमएलएन के मसल मैन, ये बॉक्सर्स वहां मौजूद हैं जो नहीं चाहते कि कोई भी आके उस छोटे से क्राउड की फुटेज बना ले और यूं उनको फर्दर एम्बेरस करे, ह्यूमिलिएट करे। आप अंदाजा लगाएं कि किस तरह से एक सारी सूरत हाल को मैन्युफैक्चर किया रहा है। लेकिन इसका क्या मतलब है कि हकीकत छुप जाएगी? हकीकत तो नहीं छुपी। पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स ने, ज़राए इब्लाग ने, सोशल मीडिया ने इसको डिस्कस भी किया और इस पर डिस्कशन हो भी रही। इसकी इंप्लीकेशंस क्या है? इसकी इंप्लीकेशन ये है कि इस्टेब्लिशमेंट जिसका घोड़ा है नवाज शरीफ साहब, वो नवाज शरीफ साहब जिनको इस्टेब्लिशमेंट लेके आ रही है, ताकि उनका ख्याल है कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे, इनको किंग मेकर बनाएंगे, या मरियम को बनाएंगे, शहबाज को बनाएंगे, और नवाज शरीफ पे ये बैंक किया जा रहा है, रिलायंस की जा रही है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एक पॉलिटिकल कनेक्ट प्रोवाइड करेंगे, एक पॉलिटिकल फेस, एक पॉलिटिकल लेजिटिमेसी, कबूलियत, एक्सेप्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे, सिस्टम को जान डालेंगे। उनकी हकीकत बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हो रही है। और जिस जलसे के अंदर जो 500-600 लोग थे, उसमें यकीन मानिए 150-200 लोग जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के होंगे, जो अपनी खुफिया वीडियोस बना के भी गए होंगे, और उन वीडियोस का एनालिसिस जो है वो इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स के अंदर बड़े गौर से हो रहा होगा। इसी तरह गिलगित में क्या हुआ वो हो रहा होगा। अब मरियम नवाज साहबा जो और जलसियां करेंगी, उनका भी एनालिसिस होगा। इससे पीएमएलएन की, नवाज शरीफ साहब की और मरियम नवाज की जो पोजीशन है इस्टेब्लिशमेंट के सामने, वो कमजोर हो रही है। बिकॉज अगर इस्टेब्लिशमेंट को उनको बंदे भी इकट्ठे करके देने हैं, इलेक्शन भी जिता के देना है, तो फिर इस्टेब्लिशमेंट का हाथ जो है वो यहाँ पर भारी हो रहा है। बैलेंस ऑफ पावर जो है वो मसलसल नवाज शरीफ साहब से इस्टेब्लिशमेंट की तरफ मूव कर रहा है, बिकॉज इस्टेब्लिशमेंट उनको पावर करवाएगी यही फुटेज दिखा के, इन्हीं जलसों की कैफियत दिखा के कि भाई साहब आपकी अपनी सूरत हाल तो ये है और आप टोटली तौर पे हमारे ऊपर डिपेंडेंट है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप नोट कीजिए। अच्छा, इसकी एक इंपॉर्टेंस और भी है कि नवाज शरीफ साहब, जिनका आप पहले सुनते थे कि पहले तो ये था ना कि नवाज शरीफ साहब लाहौर के एयरपोर्ट के ऊपर आएंगे, बहुत बड़ा एक जमे गफीर करोड़ लोगों का आके अपने बहुत बड़े कायद को वेलकम करेगा कि भाई आप 4 साल बाहर रहे, आपका इलाज मुकम्मल हो गया, आपको बहुत बड़ी बीमारी थी, प्लेटलेट आपके थोड़े थे, बढ़ गए, तो लोग आएंगे बहुत ज्यादा वेलकम करने के लिए। फिर आपने सुना कि तमाम लीडरों ने बाद में कहा चंद दिन पहले कि नहीं, हमने फैसला किया कि अगर बहुत ज्यादा तादाद में लोग लाहौर एयरपोर्ट की तरफ आएंगे तो सड़कें बंद हो जाएंगी, एक बहरान बन जाएगा ट्रैफिक का, और शहरियों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगी। इसलिए फैसला किया गया कि क्राउड्स जो हैं, कोई भी नवाज शरीफ साहब को रिसीव करने के लिए, वेलकम करने के लिए एयरपोर्ट पर नहीं जाएगा। नवाज शरीफ साहब उबर या टैक्सी में बैठेंगे, लिफ्ट की टैक्सी अमेरिका में है 2 किस्म की, उबर और लिफ्ट, लेकिन पाकिस्तान में एक कैब पकड़ेंगे, ज़ाती तौर पर उसको सड़क से गाड़ी हायर करेंगे और वो लेके मीनार पाकिस्तान पहुंचेंगे, और वहाँ नवाज शरीफ साहब का बहुत ही आलीशान, अजीम शान किस्म का इस्तकबाल उनका किया जाएगा। ये अभी तक बात यही कही जा रही है। लेकिन मरियम नवाज के जलसों की जो परफॉर्मेंस है, उसको मद्देनजर रखते हुए एक सवाल ये पैदा हुआ कि क्या नवाज शरीफ साहब
कितनी कोई मदद उनकी इस्टेब्लिशमेंट पंजाब हुकूमत क्यों ना करे, शायद कहीं ऐसा ना हो कि आखिरी दिनों में सूरत हाल ऐसी हो जाए कि मौसम की खराबी का बहाना करके नवाज शरीफ साहब मीनार पाकिस्तान के बजाय सीधा एयरपोर्ट से निकल के, या एयरपोर्ट पर इनको कहा जाए कि हम रिसीव कर लेंगे, क्योंकि एयरपोर्ट के ऊपर ऑप्टिक्स जनरेट करना मीनार पाकिस्तान के मुकाबले में निस्बतन आसान होगा, ये मेरी प्रेडिक्शन है। या जाती उम्रा चले जाएं, वहां पर एक क्राउड से वो खिताब कर ले। मुझे लग रहा है कि जिस तरह से सूरत हाल चल रही है, शायद मीनार पाकिस्तान का जलसा जो है वो ना हो सके। अब ये भी आपके नॉलेज में होगा, और ये वीडियो मसलसल ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर गर्दिश कर रही है, कि मुख्तलिफ जो कॉन्स्टिट्यूंसीज हल्के हैं वहां पर PMLN के जो लोकल लीडर्स हैं उनकी तरफ से ऐलान किया गया कि जो वर्कर सबसे ज्यादा वर्कर्स लेकर जा सकेगा, क्योंकि वर्कर्स में भी तो लीडर्स होते हैं, जो वर्कर सबसे ज्यादा लोग लेके जा सकेगा नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए मीनार पाकिस्तान के जलसे में, उसे एक होंडा बाइक दिया जाएगा। ये किसी एक कॉन्स्टिट्यूंसी का ऐलान नहीं है, ये पंजाब की मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूंसीज का ऐलान है। यानी हर हल्के के अंदर ये कहा गया है कि तुम 50, 60, 70, 65 जितने भी लोग लेके जाओगे, तुम्हें उसके हवाले से एक इनाम मिलेगा बाकायदा। तो एक कंपटीशन जो है वो क्रिएट किया गया। खासी टेंशन है इस हवाले से कि नवाज शरीफ साहब को क्या रिसेप्शन मिलनी है। नवाज शरीफ साहब की रिसेप्शन के ऊपर डिपेंडेंट है कि उनके और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान किस किस्म के रिलेशनशिप होंगे। एक लास्ट इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो गालिबन गुज़िश्ता 24 घंटे की एक नॉन पॉलिटिकल कह लें क्या सबसे बड़ी डेवलपमेंट थी, जहां पाकिस्तान की केयर टेकर गवर्नमेंट और उसके इंटीरियर मिनिस्टर जनाब जो हैं बुख्ती साहब, सरफराज बुख्ती साहब, उनका ऐलान मुसलसल चल रहा है, जहां उन्होंने कहा है कि 1 नवंबर 2023 डेडलाइन है। गैर कानूनी तौर पे जो अफगान रिफ्यूजीज जो मुहाजिरीन है पाकिस्तान में, जो बताया जाता है कि तकरीबन 9 लाख के करीब है, 8,80,000, अगर वो इलीगल हैं तो उनका एग्जैक्ट फिगर वैसे कैसे है गवर्नमेंट के पास, दिस इज ऑल्सो इंटरेस्टिंग। लेकिन उनको हुक्म दिया गया है कि वो 1 नवंबर 2023 से पहले पाकिस्तान छोड़ दें, अदरवाइज उनके खिलाफ क्रैकडाउन होगा, कार्रवाई होगी, उनको पकड़ के जबरदस्ती डिपोर्ट कर दिया जाएगा। अब इसके बहुत से पहलू है इसको देखें कि पहली तो बात है कि ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, कोई भी गवर्नमेंट हो किसी भी मुल्क में, उसके पास इतना मैकेनिज्म, कैपेसिटी, टूल्स नहीं होते कि वो 9 लाख लोगों को आइडेंटिफाई कर सके। पहली बात है ये जाएंगे नहीं, धमकी लगाने से जो 9 लाख लोग हैं उसमें से 9,000 चले जाएंगे, 15,000 चले जाएंगे, 20,000 चले जाएंगे, लेकिन इस धमकी में आके 9 लाख लोग जो हैं वो नकल मकानी करने नहीं लगे। अब जब वो करेंगे नहीं तो अगर क्या गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करेगी अपनी थ्रेट को? नॉट ईजी। वो बलूचिस्तान में भी हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा में भी हैं, वो पंजाब के इलाकों में भी हैं, वो मुख्तलिफ जगहों पे हैं, वो छुपे हुए हैं, वो हिस्सा हैं पाकिस्तान के पूरे जो सोशल स्ट्रक्चर है उसका। तो क्या उनकी पकड़ धकड़ होगी? क्या उनकी मारपीट होगी? क्या उनको ज़बरदस्ती उठाया जाएगा? क्या उनके अरेस्ट की सिचुएशन होगी? उनको फोर्सबली डिपोर्ट किया जाएगा? ये सब कुछ बहुत मुश्किल है और इसकी कोई कैपेसिटी नहीं है। इससे पहले भी कई दफ़ा ऐसे ऐलान हुए, इस पे अज़्म का मुजाहरा किया गया, चंद हफ्ते चंद महीनों ऐसी बात होती रही, लेकिन इसके बाद इसको बेसूद समझ के छोड़ दिया गया। एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि इसका स्पेक्टर खड़ा करके थ्रेट परसेप्शन का अफगान तालिबान के साथ एक बेहतर डील हासिल करने की कोशिश की जाएगी, बिकॉज अगर कुछ लोगों को भी डिपोर्ट कर दिया तो अफगान तालिबान के लिए खासी एक सख्त सिचुएशन, उनकी मुश्किल सिचुएशन पैदा हो जाएगी। लेकिन अगर ये वाकई इस पे ये हुकूमत केयरटेकर हुकूमत, मुझे लग रहा है ये एक ऑप्टिक्स है, लेकिन अगर इसके ऊपर वाकई इन्होंने अमल दरामद करने की कोशिश की तो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी खासी टेंशन पैदा होगी और अफगानिस्तान के साथ भी खासी टेंशन पैदा होगी। अगर टेंशन पैदा करने का मकसद है तो फिर तो बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। अगर कोई अमन का रास्ता है तो ये बिल्कुल भी बेसूद है, बिकॉज ये जो पूरा आर्गूमेंट है कि जो 1 मिलियन गैर कानूनी तौर पर रिफ्यूजीज हैं, उन्हीं की वजह से हमारी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, ये पुलिसिंग पॉइंट ऑफ व्यू से कोई बहुत एक्यूरेट एनालिसिस नहीं है। दुनिया की बहुत से ममालिक में रिफ्यूजीज पाए जाते हैं, जो एक इकोनॉमिक बर्डन है, सोशल बर्डन है, कल्चरल प्रॉब्लम है, लेकिन दहशत गर्दी सिर्फ रिफ्यूजीज की वजह से नहीं होती है, और ना ही रिफ्यूजीज को निकाल देने से दहशत गर्दी जो है वो खत्म हो जाती है। उसकी बहुत डिफरेंट किस्म की पुलिसिंग डायनामिक्स जो है एग्जिस्ट करते हैं। कुछ लोगों को ये शक है, जिन्होंने मुझे लिख के ये अपना एनालिसिस दिया है, कि उनको शक ये है कि दानिस्ता तौर पर अफगान तालिबान की हुकूमत के साथ टेंशन्स में इजाफा करना जो है वो यहाँ पे मकसूद है, उसकी कोशिश की जा रही है। अब खुदा ही बेहतर जानता है कि गोल ये है या महज एक नादानी है, बेवकूफ़ी है। अभी इतना ही है, फिर मेरी आपसे मुलाकात होती है और चंद घंटों में इंशाल्लाह। थैंक यू।